तो वह मुस्कुराए और कहा, आश्चर्य उस पर नहीं है जो खिज़र को देखता है, बल्कि आश्चर्य उस पर है जिसे खिज़र देखना चाहता है और वह उससे छिप जाता है। और खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कहा, मैंने कभी अपने आप से यह नहीं कहा कि अल्लाह का कोई वली बाकी नहीं रहा जिसे मैं न जानता हूँ, मगर उसी दिन मैंने एक ऐसे वली को देखा जिसे मैं नहीं जानता था। और एक बार अबू यजीद बिस्तामी से कहा गया, हमें अल्लाह ताला से हुए अपने मुशाहिदे के बारे में बताइए। तो वह चिल्लाए और बोले, धिक्कार है तुम पर, तुम्हारे लिए यह जानना ठीक नहीं है। कहा गया, तो हमें अल्लाह ताला के लिए अपने नफ्स के साथ अपनी सबसे कठिन मुजाहिदे के बारे में बताओ। तो उन्होंने कहा, यह भी जायज़ नहीं है कि मैं तुम्हें इस पर इत्तला दूँ। कहा गया, तो हमें अपनी शुरुआत में अपने नफ्स की रियाजत के बारे में बताओ। तो उन्होंने कहा, हाँ, मैंने अपने नफ्स को अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ बुलाया तो वह मुझ पर सरकश हो गया। तो मैंने उस पर इरादा किया कि 1 साल तक पानी नहीं पीऊँगा और 1 साल तक नींद का मज़ा नहीं चखूँगा, और उसने मेरे लिए यह पूरा किया। शुरुआतें ऐसी ही थी। इमाम अहमद अल मुहदार और कायनात में औलिया। मेरे रब, बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें पूरी तरह गिना नहीं जा सकता। हिज्र से रिवायत, उन्होंने कहा, मैंने कभी दिल में नहीं कहा कि धरती पर अल्लाह के जितने भी औलिया बाकी हैं, मैं सबको जानता हूँ, मगर उसी दिन मेरे सामने एक नया वली ज़ाहिर होता है जिसे मैं पहले से नहीं जानता था। यह अल्लाह की मखलूक में उसके राजों में से एक है, और उसके सिवा कोई उसे नहीं घेर सकता। वह पाक और बुलंद है। अल्लाह हमें अच्छा अदब अता करे। अबू यजीद से कहा गया, अल्लाह की अपनी मुशाहिदा बताइए। वह चीखे, बोले, यह बात तुम्हारे जानने लायक नहीं है। नफ्स जिहाद बताना मना। उन्होंने कहा, शुरुआत में नफ्स की रियाजत बताइए। बोले, ठीक है। वह शब भर व्रत। यह शुरुआत में था। यह मैं तुम्हें बता रहा हूँ। लेकिन जहाँ तक उन मुजाहिदों की बात है जहाँ हम पहुँचे हैं, और जो मुशाहिदा हमें हासिल हुआ है, उसके बारे में तुमसे बात करना जायज़ नहीं है। अल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी सनद इमाम गज़ाली तक उनकी किताब इह्या उलूमुद्दीन में मुत्तसिल है। अल्लाह ताला हमें उससे फ़ायदा पहुँचाए और हमें उससे, उसके उलूम से, आपके उलूम से और तमाम नेक लोगों के उलूम से फ़ायदा पहुँचाए। यहाँ तक कि उन्होंने कहा, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो। और यहया बिन मुआज़ से रिवायत है कि उन्होंने अपने एक मुशाहिदे में अबू यजीद को ईशा की नमाज के बाद से फजर के तुलुआउ तक पैरों के पंजों पर सतेज खड़े देखा, अपने तलवों और एड़ियों को ज़मीन से उठाए हुए, घोड़ी को सीने से लगाए हुए, आंखें टिकी हुई, पलक तक नहीं झपकाते थे। उसने कहा, फिर उसने सुबह के वक्त सजदा किया और लंबा किया, फिर बैठा और कहा, ए अल्लाह, कुछ लोगों ने तुझे मांगा तो तूने उन्हें पानी पर चलना और हवा में चलना अता किया, तो वे उससे राज़ी हो गए, और मैं तुझसे उसकी पनाह मांगता हूँ। और कुछ लोगों ने तुझे मांगा तो तूने उन्हें ज़मीन को लपेटना अता किया, तो वे उससे राज़ी हो गए, और मैं तुझसे उसकी पनाह मांगता हूँ। और कुछ लोगों ने तुझे मांगा तो तूने उन्हें ज़मीन के खजाने अता किए, तो वे उससे राज़ी हो गए, और मैं तुझसे उसकी पनाह मांगता हूँ। उसने कहा, यहाँ तक कि उसने औलिया की करामत के 20 से ज़्यादा मकाम गिने। फिर वह मुड़ा और मुझे देखा और कहा, यह्या। तो मैंने कहा, जी हाँ, मेरे आका। तो उसने कहा, तुम यहाँ कब से हो? मैंने कहा, कुछ देर से। तो वह चुप हो गया। कहिए, बताऊं? उसने मुझे निचले आसमान में दाखिल किया, फिर मुझे निचली बादशाहत में घुमाया और मुझे ज़मीनें और उनके नीचे की चीज़ें दिखाईं। फिर उसने मुझे ऊपरी आसमान में दाखिल किया और मुझे आसमानों में घुमाया और मुझे जन्नतों से लेकर अर्श तक जो कुछ भी उनमें है वह सब दिखाया। फिर उसने मुझे अपने सामने खड़ा किया और कहा, मुझसे मांगो, तुमने जो कुछ देखा है मैं उसे तुम्हें दे दूँ। मैंने कहा, ऐ मेरे आका, मुझे कोई भी चीज़ पसंद नहीं आई कि मैं आपसे मांगूँ। तो उसने कहा, तुम सचमुच मेरे बंदे हो, तुम मेरे इनाम के लिए मेरी इबादत करते हो, मैं तुम्हारे साथ ज़रूर यह करूँगा और वह करूँगा। फिर उसने कई चीज़ें बताईं। यहया ने कहा, तो मैं इससे चौंक गया और इससे भर गया और मुझे इस पर आश्चर्य हुआ। तो मैंने कहा, ऐ मेरे आका, आपने उससे उसकी मारिफत क्यों नहीं मांगी, जबकि बादशाहों के बादशाह ने आपसे कहा था, जो चाहो मांग लो। उसने कहा, फिर मुझ पर चीख कर बोला, चुप रहो, धिक्कार है तुम्हें। मैं उस पर इतना गैरतमंद हूँ कि हरगिज़ नहीं चाहता कि उसे उसके सिवा कोई भी जाने। और कहा जाता है कि अबू तुराब अल नक्शबी अपने कुछ मुरीदों से बहुत प्रभावित थे, इसलिए वह उन्हें अपने करीब रखते थे और उनकी अच्छाई के बारे में कहते थे, जबकि मुरीद अपनी इबादत और वजद में मशगूल रहता था। तो एक दिन अबू तुराब ने उससे कहा, अगर तुमने अबू यजीद को देखा होता। तो मुरीद ने कहा, मैं उससे बेनियाज हूँ।
तुम पर धिक्कार। मैं अबू यजीद का क्या करूं? मैंने अल्लाह ताला को देखा और उसने मुझे अबू यजीद से बेनियाज कर दिया। अबू तुराब बोले, वो उकसा गया, मिजाज भड़क उठा। मैं अपने काबू में न रहा। मैंने कहा, धिक्कार तुम पर, क्या तुम अल्लाह अज़्ज़ व जल से धोखा खाते हो? यदि तुम अबू यजीद को एक बार देखते, अल्लाह को 70 बार देखने से बढ़कर फ़ायदेमंद होता। उन्होंने कहा। मैं और लड़का स्तब्ध। उसकी बात से वह चौंक गया और उसे नकारते हुए बोला, यह कैसे? उसने कहा, धिक्कार, तुम अल्लाह को अपने यहाँ देखते हो, तुम्हारे कद के मुताबिक दिखता है। अबू यजीद को अल्लाह के पास देखते हो, उनके कद के मुताबिक प्रकट है। तो उसने मेरी बात समझ ली और कहा, मुझे उसके पास ले चलो। तो उसने एक किस्सा सुनाया, जिसके आखिर में उसने कहा, हम एक टीले पर खड़े होकर उसका इंतज़ार करने लगे कि वह झाड़ी से हमारी तरफ निकले, और वह एक ऐसी झाड़ी में पनाह लेता था जिसमें दरिंदे थे। उसने कहा, तो वह हमारे पास से गुजरा और उसने अपना चोगा अपनी पीठ पर उल्टा कर रखा था। देखो, अबू यजीद। तो उस नौजवान ने उसे देखा और बेहोश हो गया। हमने उसे हिलाया तो वह मर चुका था। तो हमने उसे दफनाने में मिलकर मदद की। तो हमने एक दूसरे की मदद की। हमने उसे दफनाने में एक दूसरे की मदद की। तो मैंने अबू यजीद से कहा, नजर ने मारा नहीं, लेकिन तुम्हारा साथी सच्चा था, और उसके दिल में एक राज छिपा था जो उस पर जाहिर नहीं हुआ था। जब उसने हमें देखा तो उसके दिल का राज उस पर खुल गया। तो वो उसे बर्दाश्त न कर सका, क्योंकि वह कमज़ोर मुरीदों के मकाम पर था। तो उसी ने उसे मार डाला। और जब जंज बसरा में दाखिल हुए तो उन्होंने लोगों को कत्ल किया और माल लूटा। सहल के भाई उसके पास जमा हुए और कहा, काश तुम अल्लाह ताला से उन्हें हटाने के लिए दुआ करते। तो वह चुप हो गया। फिर कहा, अल्लाह के इस शहर में कुछ ऐसे बंदे हैं कि अगर वे जालिमों के खिलाफ दुआ करें तो ज़मीन पर कोई भी जालिम सुबह तक बाकी न रहेगा, वह एक ही रात में मर जाएगा। लेकिन वे ऐसा नहीं करते। पूछा गया, क्यों? कहा, वे वह नहीं पसंद जो अल्लाह नहीं पसंद। दुआ या करते हैं, क़यामत न कराए। तो ये बातें अपने आप में मुमकिन हैं। तो जिसे इनमें से कुछ भी हासिल ना हो, तो उसे इसकी संभावना पर यकीन और ईमान रखने से खाली नहीं रहना चाहिए, क्योंकि कुदरत बहुत बड़ी है और फजल बहुत अजीम है। और अल्लाह की कुदरतें अल्लाह ताला की कुदरतें बेशुमार हैं, और अपने चुने हुए बंदों पर उसकी कृपा की कोई सीमा नहीं है। वह महिमावान और महान है। और इसीलिए अबू यजीद कहा करते थे, अगर वह तुम्हें मूसा की मुनाजात, ईसा की रूहानियत और इब्राहीम अलैहिस्सलाम का प्यार दे, तो उससे आगे की चीज़ मांगो, क्योंकि उसके पास उससे कई गुना ज़्यादा है। अगर तुम इस पर चुप रहोगे तो वह तुम्हें इसी से हरा देगा। और यह उनके जैसों के लिए और जो उनकी तरह की हालत में हैं, उनके लिए एक पैगाम है, क्योंकि वे मिसालें हैं, और मिसालों को अल्लाह बेहतर जानता है। हजतुल महफिल। इमाम मुहद्दिस यहया बिन अबी बकर बिन मोहम्मद बिन यहया अल-आमिरी से उनकी किताब बहजतुल महफिल व कुर्रतुल अमासिल में, अल्लाह हमें उनसे, उनके इल्म से, तमाम नेक लोगों के इल्म से और दोनों जहानों में आपके इल्म से फ़ायदा पहुँचाए। उनके इस कौल तक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तामिदिया की कहानी। इमाज बिन मालिक अल असलमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, ए अल्लाह के रसूल, मैंने अपने आप पर जुल्म किया है और जिना किया है, और मैं चाहता हूँ कि आप मुझे पाक कर दें। तो उन्होंने उसे लौटा दिया। अगले दिन वह आया, बोला, रसूल, मैंने जिना किया। उन्होंने उसे दूसरी बार लौटा दिया। रसूल, उसकी अक्ल में खोट नहीं, नेक दिमाग। जब वह तीसरी बार आया तो आपने फिर लोगों को भेजकर उसके हाल पूछा। उन्होंने कहा, वह दुरुस्त है, उसकी अक्ल में कोई भी खराबी नहीं। चौथी बार उसके लिए एक गड्ढा खुदवाया गया, फिर हुक्म देकर उसे संसार करा दिया गया। कामे दिया, जिना, पाक करे, लौटाया। अगले दिन उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल, आपने मुझे क्यों लौटाया?
کیا آپ مجھے ماض کی طرح پھر لوٹا دیں گے؟ خدا کی قسم میں سچ مچ گربوتی ہوں۔ انہوں نے کہا اچھا تو ابھی جاؤ جب تک تمہارا پرسب نہ ہو۔ جب اس نے بچے کو جنم دیا تو وہ اسے ایک کپڑے میں لپیٹ کر ان کے پاس لائی اور کہا یہ ہے جسے میں نے جنم دیا ہے۔ انہوں نے کہا جاؤ اور اسے دودھ پلاؤ جب تک کہ تم اس کا دودھ نہ چھوڑا دو۔ اور بچہ کھانا کھانے لگا تھا تو انہوں نے بچے کو مسلمانوں میں سے ایک آدمی کو دے دیا۔ پھر اس کے بارے میں حکم دیا تو اس کے لیے سینے تک گڈھا کھودا گیا اور لوگوں کو حکم دیا تو انہوں نے اسے سنسار کر دیا۔ اور خالد بن ولید ایک پتھر لے کر آئے اور اس کے سر پر مارا تو خون خالد کے چہرے پر چھٹک گیا تو انہوں نے اسے گالی دی، رکو خالد توبہ کو بول۔ پھر حکم دیا اس پر جنازہ پڑھا گیا، دفنایا گیا۔ ایک روایت میں عمر بولے اے نبی آپ کیا اس کی جنازہ پڑھیں گے جبکہ اس نے زنا کیا؟ تو انہوں نے کہا اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اسے مدینہ کے 70 لوگوں میں بانٹ دیا جائے تو وہ ان سب کے لیے کافی ہوگی۔ اور کیا تم نے توبہ پائی؟ کیا تم نے پائی؟ اور کیا تم نے اس سے بہتر کوئی توبہ پائی کہ اس نے اپنی جان اللہ تعالیٰ کے لیے دے دی؟ ادھیائے زنا کی بہیائی سے چیتاونی اور اس کی حد کا بیان۔ جان لو زنا گھور بہیائی سب سے برے گناہوں میں جو غیب کے گیاتا کے کرودھ کو بلاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور تمہاری عورتوں میں سے جو بہیائی کا کام کرے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک وہ بہیائی اور بہت برا راستہ ہے، سب سے بڑا گناہ۔ کہا تم اللہ کا ساجد ٹھہراتے، اس نے تمہیں بنایا۔ کہا پھر کیا؟ انہوں نے کہا تمہارا اپنے بچے کو ڈر سے مارنا کہ وہ ساتھ کھائے۔ تو پھر کون سا؟ انہوں نے کہا کہ تم اپنے پڑوسی کی پتنی کے ساتھ زنا کرو۔ ابن عباس سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ زنا کرتا ہے اس وقت وہ مومن نہیں ہوتا، اور وہ چوری کرتے سمے مومن نہیں ہوتا، اور وہ ہتیا کرتے سمے مومن نہیں ہوتا۔ اکرمہ نے کہا میں نے ابن عباس سے پوچھا اسے ایمان کیسے نکل جاتا ہے؟ انہوں نے کہا ایسے ہی انگلیاں پرو کر جوڑی پھر الگ کی، یدی وہ توبہ کرے تو یہ لوٹ آتا ہے، ایسے انگلیاں پھر پرو کر جوڑی۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے، اور اس ادھیائے میں آیتیں اور حدیثیں بہت ہیں اور پرسدھ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کا سلسلہ امام محدث یحییٰ بن ابی بکر محمد بن یحییٰ العمری تک، کتاب بہجت المحافل و بقیۃ الاماثل سے یہاں کہا پھر کتاب و سنت میں یہ ثابت ہے کہ سچا توبہ اور حد نردھارت سزا پاپ کا کفارہ بنتے ہیں، اور محسن وواہد کی حد موت تک پتھر مارنا ہے، اور غیر محسن کی حد 100 کوڑے اور 1 سال کا نرواسن ہے۔ محسن ہونے کی 4 شرطیں ہیں: بالغ ہونا، عقل مندی، آزادی، اور صحیح نکاح میں سنبھوگ کا ہونا، اور کسی غلام کی حد آزاد ویکتی کی عادی ہوتی ہے۔ کتاب اور سنت بتاتے ہیں اس کی حد فوراً کوڑے لگانا ہی ہے، اور حد سزا کیول وبھچاری کے قبول نامے سے یا ثبوت سے ثابت ہوتی ہے، اور ثبوت 4 نیاپریہ پروش گواہ ہے جو یونی میں لنگ کو اس طرح دیکھتے ہوئے گواہی دیتے ہیں جیسے سرمے کی سلائی سرمے دانی میں ہوتی ہے۔ اور یہ حکم تورات، انجیل اور قرآن میں ثابت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے زنا کی گواہی کی یہ شرط رکھی اسلام کی شروعات میں زنا کی سزا گھروں میں قید کرنا تھی یہاں تک کہ موت انہیں آ لے۔ پھر اسے سزا یعنی ڈانٹ اور تانا سے رد کیا گیا، پھر کوڑوں اور پتھرات سے رد ہوا، حکم طے ہو کر پکا ہو گیا اور اس پر سرسمتی بنی، اور کوڑے مارنے کا حکم سورہ ان-نور کی آیت میں اسپشٹ ہے۔ رجم لفظ رد، حکم قائم، سنت نے بتایا، اللہ جانتا۔ ستیہ اللہ جو دھنیہ اور سرووچ ہے نے انہیں ان اچھاؤں کے مادھیم سے پرکھا جو اس نے ان پر حاوی کر دی، اور انہیں ان چیزوں سے دور رہنے کا آدیش دیا جو اس نے ان پر دیکھنے، سننے، کہنے، کھانے اور سبھی اچھاؤں میں حرام کی تھی، اور اس نے اسے اس کے پرتی اپنے تقوی دھرم پرائنتا اس پر وشواس اور اس سے ملاقات کی تیاری کا پیمانہ بنایا۔ وہ مہان اور سروچ ہے۔ لوگوں کو مارگ درشن دیا گیا ہے کہ وہ کاموتیجک چیزوں اور حرام نشد چیزوں کے کارنوں سے بچیں، چاہے وہ دیکھنے، سننے، بولنے، ساتھ بیٹھنے، سنگتی کرنے آدی کسی بھی پرکار کی ہوں، تاکہ ان کے لیے ان کے آدیش کو ستھاپت کرنا آسان ہو جائے اور وہ سفل ہوں اور جیتیں۔
اور ان کے پاس اتنی بدھی اور وشواس ہو جو اچھاؤں اور واسناؤں پر قابو پا سکے، تو وہ دونوں جہانوں میں سکھی ہوں گے۔ اللہ ہمیں غیب، ادرشیہ اور شہادہ پرتیکش میں سروچ خوشی پردان کرے۔ اللہ کو یاد کرو۔ اللہ کے نام سے رحمان رحیم، پرشنسا اللہ ہی کے لیے، رب العالمین۔ سلام نبی محمد، اہل صحابہ پر، آپ کی سند امام الحداد کی الدعوہ التامہ بتذکرہ عام تک۔ اللہ ہمیں ان کے، آپ کے اور نیکوں کے علم سے لابھ دے۔ اللہ سے بھرو گے۔ جو اللہ کی نافرمانی کرے وہ اس سے جنگ کرتا۔ اللہ کی قسم، میں نے 70 بدری دیکھے، ادھکتر ان میں، یہ حسن البصری ہیں۔ ہاں، اور اگر تم انہیں دیکھتے تو کہتے کہ وہ پاگل ہے، اور اگر وہ تمہارے سب سے اچھے لوگوں کو دیکھتے تو کہتے ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور اگر وہ تمہارے سب سے برے لوگوں کو دیکھتے تو کہتے یہ لوگ حساب کے دن پر وشواس نہیں کرتے۔ اللہ کی قسم، میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے لیے دنیا ان کے پیروں کے نیچے کی دھول سے بھی زیادہ تچھ تھی، اور میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان میں سے کوئی شام تک پہنچتا ہے اور اس کے پاس اپنی روزی کے سوا کچھ نہیں ہوتا، تو وہ کہتا ہے میں یہ سب اپنے پیٹ میں نہیں ڈالوں گا، میں اس کا کچھ حصہ اللہ کے لیے رکھوں گا، پھر وہ اس کا کچھ حصہ صدقہ کر دیتا ہے، بھلے ہی اسے اس سے زیادہ ضرورت ہو جس پر وہ صدقہ کر رہا ہے۔ ثابت البنانی بولے، بے شک اللہ عز و جل کا ذکر کرنے والے لوگ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں اور ان پر پہاڑوں کے برابر پاپ ہوتے ہیں۔ جب وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تو وہ اللہ کے ذکر کے بعد اپنی مجلس سے پاپوں سے مکت ہو کر اٹھتے ہیں اور ان پر کوئی پاپ نہیں رہتا۔ اللہ سے ڈرو۔ میں جانتا ہوں کہ دوا سچ ہے، لیکن مجھے آج سمود ارس کے لوگ اور ان کے بیچ کی کئی پیڑھیاں یاد آئیں جن میں بیماریاں تھیں اور ان کے پاس ڈاکٹر بھی تھے، لیکن نہ تو علاج کرنے والا بچا، نہ علاج کرانے والا اور نہ ہی دوا۔ اور مالک بن دینار، اللہ ان پر رحم کرے، نے کہا آنند لینے والوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر سمرن جیسا آنند کبھی نہیں لیا۔ انہوں نے کہا صدیقوں پر قرآن پڑھا جائے تو ان کے دل آخرت کی اور پربل جھکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کوئی صدیقوں کا پد نہیں پاتا، آدمی صدیقین کے درجے تک نہیں پہنچتا جب تک وہ اپنی پتنی کو ایسی حالت میں نہ چھوڑ دے مانو وہ ودھوا ہو اور کتوں کے ٹھکانوں میں پناہ نہ لے۔ انہوں نے کہا ہر پاپ کی جڑ دیکھی، پایا وہ دنیا پریم ہے، جس نے اسے چھوڑا اسے سکون ملا اور شانتی۔ اور انہوں نے کہا میں نے کچھ کتابوں میں دیکھا ہے کہ اللہ عز و جل کہتا ہے جو سب سے ہلکا کام میں اس عالم کے ساتھ کرتا ہوں جب وہ دنیا سے پریم کرتا ہے وہ یہ ہے کہ میں اس کے دل سے اپنے ذکر کی مٹھاس نکال دیتا ہوں۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر دل میں دکھ نہ ہو تو وہ ویران ہو جاتا ہے، جیسے اگر گھر میں کوئی رہنے والا نہ ہو تو وہ ویران ہو جاتا ہے۔ اور سفیان الثوری نے کہا محمد پر اور ان کے پریوار اور ساتھیوں پر درود و سلام۔ سفیان الثوری، پاپ رو، علماء دوا، بگڑے تو علاج کون؟ اور انہوں نے کہا عالم دین کا چکتسک ہے اور درہم دین کی بیماری ہے، تو اگر چکتسک بیماری کو اپنی ہی طرف کھینچ لے تو وہ دوسروں کا علاج کب کرے گا؟ اور وہ کہا کرتے تھے عبادت پر قائم رہنے کی طاقت صرف گہرے خوف سے ملتی ہے۔ انہوں نے کہا یعنی اس لیے مانگا جاتا ہے کہ اس سے اللہ سے ڈر ہو، اسی سے اسے فضیلت ملی، اگر یہ نہ ہوتا وہ باقی چیزوں جیسا ہوتا۔ امام احمد بن حنبل نے کہا اللہ رحمت کرے، مجھے ایکانت میرے دل کے لیے سب سے بہتر لگا۔ اور انہوں نے کہا عافیت کے 10 حصے ہیں اور سب کے سب اندیکھی میں ہیں۔ ان کے بیٹے عبداللہ جو لڑکا تھا بولے پتا جی مجھے ایک ٹکڑا دیجیے کرپیا۔ اس نے کہا تمہارے پتا بالکل نردھن ہے اور جس دن اس کے پاس ایک ٹکڑا بھی نہ ہو وہ اسے اس دن سے زیادہ پسند ہے جس دن اس کے پاس ایک ٹکڑا ہو، اور کٹا چاندی کی بہت تھوڑی ماترا ہے۔ اور ابراہیم بن ادھم اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے نے کہا اللہ کو اپنا ساتھی بناؤ اور لوگوں کو ایک طرف چھوڑ دو، اور انہوں نے اللہ ان پر رحم کرے یہ بھی کہا جو جانتا ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے اس کے لیے وہ جو دیتا ہے وہ آسان ہو جاتا ہے، اور جس نے اپنی نظر کو کھلا چھوڑا اس کا پچھتاوا لمبا ہو گیا، اور جس کی امیدیں لمبی ہو گئیں اس کے کام برے ہو گئے، اور جس نے اپنی زبان کو کھلا چھوڑا اس نے خود کو مار ڈالا۔ انہوں نے کہا اللہ رحم کرے، جو شہرت چاہے وہ اللہ سے کبھی سچا نہیں، اللہ کا کوئی بندہ اللہ کے ساتھ سچا نہیں ہوتا جو شہرت سے پیار کرتا ہو۔ اور ایک آدمی نے داؤد الطائی سے کہا مجھے صلاح دو، تو انہوں نے اس سے کہا دنیا سے روزہ رکھو اور اپنی افطاری موت کو بناؤ اور لوگوں سے ایسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو۔ سفیان تھوری رحمۃ اللہ علیہ
کہتے اللہ سلامتی دے سلام، اور داؤد الطائی کہتے تھے اے اللہ بچاؤ بچاؤ، اور وہ کہتا ہے کہ جو گرا نہیں ہے وہی سرکشا مانگتا ہے، اور جو گر گیا ہے وہ تو بس چھٹکارا مانگتا ہے۔ ابن سے پوچھا اللہ سروگی ہمیں نیک لوگوں کے شبدوں، ان کے مارگدرشن، ان کے رہسیوں، ان کے گیان اور ان کے سنکیتوں سے پورا لابھ ملے، بے شک اور سب سے ادار اور سب سے دیالو ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے اللہ، محمد، آل، صحابہ پر درود سلام۔ کتاب منہاج العابدین الی جنت رب العالمین سے، جو امام مجدد حجت الاسلام والمسلمین زین الدین ابو حامد محمد بن احمد الغزالی رضی اللہ عنہ دوارا لکھی گئی ہے۔ اللہ ہمیں ان سے، ان کے اور آپ کے گیان، سب دھرمیوں کے گیان سے لابھ دے۔ کہا اور عیشا یا آگیاکاریتا کو بھرشٹ کرنے والی ہے، پاپوں کو بھڑکانے والی ہے، اور یہ ایک لاعلاج بیماری ہے جس سے بہت سے پاٹھک اور ودوان پیڑت ہیں۔ عام لوگوں اور اگیانیوں کی تو بات ہی چھوڑیے، یہاں تک کہ اس نے انہیں نشٹ کر دیا اور انہیں آگ میں ڈال دیا۔ کیا تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کتھن نہیں سنا؟ 6 لوگ 6 کارنوں سے نرک میں جائیں گے: عرب اپنی پکشپات کے کارن، شاسک اپنے انیائے کے کارن، زمیندار اپنے گھمنڈ کے کارن، ویاپاری اپنے دھوکے کے کارن، دیہاتی لوگ اپنی اجانتا کے کارن، اور ودوان اپنی عیرشا کے کارن۔ اور اگر اس کی وپتی کا دربھاگیہ اس حد تک پہنچ گیا ہے کہ اس نے ودوانوں کو آگ میں ڈال دیا ہے، تو اس سے ساودھان رہنا واستو میں ضروری ہے۔ اور جان لو کہ عیرشا 5 چیزوں کو بھڑکاتی ہے، ان میں سے ایک ہے آگیاکاریتا کا بھرشٹاچار۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عیرشا اچھے کاموں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسے ابو داؤد، ابن ماجہ اور ابو یعلا نے روایت کیا ہے، عیرشا اچھے کاموں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ اگر ایک دن میں لکڑی میں آگ لگ جائے تو وہ کتنی ماترا کھا جائے گی؟ یہ عیرشا ہے۔ اگر تمہارے پاس کتنی بھی نیکیاں ہوں، عیرشا انہیں ایسے کھا جائے گی جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ اللہ ہمارے دلوں کو عیرشا سے پاک کرے۔ کسی بندے پر اللہ کی نعمت دیکھ کر اسے بھاری سمجھنا، یہی حسد ہے۔ کیوں ایسا بوجھ دل پر رکھتے ہو؟ اللہ کے خزانے بھرے پڑے ہیں، اس کی دولت، رحمت اور فضل بہت وشال ہے، اس کی بخشش۔ تم ان کی نعمت ختم ہونے کی چاہ رکھتے، اسے بھاری مانتے۔ کیا کسی نے تمہارے خزانے سے یا تمہارے پتا کے خزانے سے کچھ لیا ہے؟ یہ تمہارا رب ہے، بس جسے چاہتا ہے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے اس پر کرپا کرتا ہے۔ عیرشا کیوں؟ تم رب سے بہتر پیتا وہی، مانگو اسی سے، عیرشا نہ کرو۔ پڑھو۔ اور دوسرا ہی آپ برائی کرنا، جیسا وہب ابن منبع نے کہا اللہ ان پر رحمت کرے۔ عیرشالو 3 لکشت۔ میں نے کہا اور تمہارے لیے یہ کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عیرشالو کے شر سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے، اور کہا اور عیرشالو کے شر سے جب وہ عیرشا کرے، جیسا کہ اس نے مردود شیطان اور جادوگر کے شر سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے، تو دیکھو کہ اس میں کتنی برائی اور فتنہ ہے کہ اسے شیطان اور جادوگر کے درجے پر رکھا گیا ہے، یہاں تک کہ اس کے خلاف مددگار اور اس سے پناہ دینے والا اللہ، سارے جہانوں کے رب کے سوا کوئی نہیں۔ جو کوئی بھی اپنے لیے عیرشا سے راضی ہے، وہ اس جماعت میں سے ہے جس سے اللہ کے نبی، صحابہ، تابعین اور سبھی اولیاء نے پناہ مانگی۔ ان سب نے اس سے اللہ کی پناہ مانگی، ان سب نے اللہ کی پناہ مانگی ایک عیرشالو کے شر سے جب وہ عیرشا کرے۔ حسد سے پناہ اللہ سے۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساری پرشنسا اللہ، سارے جہاں کا رب،
محمد پر درود سلام۔ تیسرا بیکار تھکان چنتا بلکہ گناہ، حسد، ظالم سب مظلوم۔ اور چوتھا دل کا اندھاپن کہ وہ اللہ عز و جل کے کسی حکم کو مشکل سے سمجھتا ہے۔ چپی، تقوی، بے لالچ، حفاظت، بے تانا، امنا، بے حسد، تیز فہم۔ اور پانچواں ونچنا اور نراشا تو وہ مشکل سے ہی کسی اچھا کو پراپت کرتا ہے اور نہ ہی دو دشمنوں پر وجے پاتا ہے، جیسا کہ حاتم الاسم اللہ ان پر رحم کرے نے کہا، دویشی ادھرمی ہے، دویشی ادھرمی ہے، دویشی ادھرمی ہے، نندک اپاسک نہیں ہے، چگل خور بھروسے مند نہیں ہے، اور ایشیالو کو مدد نہیں ملتی، حسد گھاتک۔ تو تم پر لازم ہے کہ تم خود کا اس سے علاج کرو، اور اللہ تعالیٰ ہی اپنی کرپا اور دیا سے سفلتا دینے والا ہے۔ ہاں، تو جب تم کسی سے عیرشا محسوس کرو تو اس کی پرشنسا کرو اور اللہ سے دعا کرو کہ وہ اسے اور نعمتیں دے اور اسے اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق دے، تو تم سے عیرشا دور ہو جائے گی۔ ہمارے سردار امام ربانی اسماعیل بن اسماعیل النبہانی کی کتاب روب الہدایہ سے جب تک انہوں نے کہا، اللہ آپ سے راضی ہو، اور جب وہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے بیچ پہچانے نہیں جاتے تھے، تو جب کوئی بدو ان سے ان کے دین کے بارے میں پوچھنے آتا تو وہ انہیں نہیں پہچانتا تھا، یہاں تک کہ اسے ان کے بارے میں پوچھنا پڑتا تھا۔ تو صحابہ نے کچھ ایسا کرنے کی بات کی جو انہیں صلی اللہ علیہ وسلم سب سے الگ کرے، تاکہ کوئی بدو آئے اور ان سے سوال کرے اور اسے کسی ایسے ویکتی کی ضرورت نہ پڑے جو انہیں پہچان کر بتائے۔ تو ان کی رائے اس بات پر سہمت ہوئی کہ وہ ان کے لیے مٹی کا ایک چبوترا بنائے، پھر انہوں نے اس پر کھجور کی پتیوں کی ایک چٹائی بچھا دی، اور وہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر اپنی مرتیو تک بیٹھتے رہے۔ مٹی کا ایک اونچا چبوترا، اور انہوں نے اس پر کھجور کی ٹہنیوں سے بنی چٹائی بچھائی، بیٹھے۔ یہ اس لیے کیا گیا تاکہ آنے والے لوگ جب آئیں تو انہیں پہچان سکے۔ اے رب ان پر رحمت دی۔ مہان رسول شریشٹھ بندہ، سیوک سیوک سا کھاتا بیٹھتا، اور وہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر قبلہ کی اور منہ کر کے بیٹھتے تھے اور کہتے تھے، یہ بیٹھکوں کا سردار ہے، اور وہ ان کے سامنے گھیرا بنا کر بیٹھتے تھے، اور اللہ کی دعائیں اور شانتی ان پر اور ان کے پریوار پر ہو۔ وہ ہر آنے والے کا سمان کرتے تھے اور اسے اپنے نیچے کی گدی دیتے تھے۔ یدی وہ اسے سویکار کرنے سے انکار کرتا تو وہ اس پر زور دیتے جب تک کہ وہ اسے سویکار نہ کر لیتا۔ اور کبھی کبھی اللہ کی دعائیں اور شانتی ان پر اور ان کے پریوار پر ہو، وہ اپنا کپڑا یا اپنی چادر کسی ایسے ویکتی کے لیے بچھا دیتے تھے جس سے ان کا کوئی پریچے یا رشتہ نہیں ہوتا تھا، تاکہ اس کا دل جیتنے کے لیے اسے اس پر بیٹھا سکے۔ اور اللہ کی دعائیں اور شانتی ان پر اور ان کے پریوار پر ہو، وہ مہمان کے لیے کچھ بھی نہیں بچاتے تھے، بلکہ جو کچھ بھی پاتے تھے وہ سب اس کے لیے نکال دیتے تھے، اور کبھی کبھی وہ اس کا سمان کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں پاتے تھے، اس لیے وہ اس کا دل بہلانے کے لیے اس سے معافی مانگتے تھے۔ اور اللہ کی دعائیں اور شانتی ان پر اور ان کے پریوار پر ہو، وہ اکثر بنا نمنترن کے اپنے ساتھیوں کے گھروں میں جاتے تھے، اور جب وہ ان کی سبھا سے انوپستھت ہوتے تھے تو ان کی کھوج خبر لیتے تھے، اور یدی وہ ان میں سے کسی میں کٹھورتا دیکھتے تھے تو وہ اسے ایک اپہار بھیجتے تھے۔ درود۔ ابو بکر عبداللہ بن الوی الحداد سے، شیخ علی بن ادریس سے، احمد بن زین الحبشی، اللہ ہمیں آپ کو دونوں لوگوں میں ان سے لابھ دے، آمین۔ اللہ آپ سے پرسن ہو۔ پھر انہوں نے کہا، اس بارے میں ہمارے سرکار، ہماری برکت اور شیخوں کے شیخ
अल्लाह के जानकार सैयद अली बिन अबी बकर उल्लेखित जिक्र करता इमामों को याद कर कविता कहते हैं, शरीफों का सार, जिन्होंने बुलंदी में नसब और मेरी सुन्नत से महिमा समेटी, पूर्णता की गरिमा संग रहस्य सौंदर्य, उनके लिए ऊंचाइयों में मार्गदर्शन पथ, श्रेष्ठ सुन्नत, लाभ मिले आगे। यहाँ तक उनके वंश की श्रृंखला के पैगंबर, अल्लाह की दुआएं और शांति उन पर हो, और अली और फातिमा, अल्लाह उन दोनों से प्रसन्न हो, से जुड़ाव का सवाल है तो हमारे गुरु नाजिम ने इसका उल्लेख उनके वंश के संग्रहकर्ता मोहम्मद बिन अली मिरवात के स्वामी तक किया है। फिर उनके बेटे फ़कीह इमाम मोहम्मद बिन अली से लेकर इमाम अब्दुल्ला अल अदरूस और उनके भाई इमाम अली तक, और हमारे गुरु नाजिम ने इमाम अली बिन जाफ़र बिन मोहम्मद बिन ज़ैन अल आबिदीन अली बिन अल हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब से शुरुआत की, और उन्होंने पहले पूर्वजों का उल्लेख करने के साथ 3 इमामों का उल्लेख किया, और उन्होंने इमाम अली बिन अबी तालिब, मोमिनों के अमीर, और उनके बेटों तथा उनकी माँ फ़ातिमा ज़हरा का उल्लेख किया, जैसा कि आगे आने वाले उनके कथन में है। नबुव्वत और फुतूवत का घर शेर के अंत तक, और उनके कथन से जब शादी का समय आया तो उनका कबीला आया, और उनके पूर्व कथन अलविया नबिया के अनुसार, और वे वही हैं जिनके बारे में मुबाला की आयत उतरी थी। सही मुस्लिम साद, हमारे तुम्हारे बेटे अल्लाह के रसूल ने अली, फातिमा, हसन और हुसैन को बुलाया, कहा, ए अल्लाह, यही मेरे अहले बैत है। हुसैन आलिंगन, हसन हाथ, पीछे फातिमा अली। बुनियाद रसूलुल्लाह। अद्दाद, तबशीर, आमीन। उन्होंने कहा, हे प्रभु, हमें और हमारी ओर से स्वीकार कर, जो तूने सिखाया और अमल की तौफीक दी। उसे हमने सीखा, सिखाया, अमल किया, उसे स्वीकार, उससे हमें लाभ दे, और हमसे सीखने वालों व अमल करने वालों को लाभ पहुंचा। प्रशंसा आभार उसी को। नबी, उन पर शांति से रिवायत है, क़यामत के दिन एक पुकारने वाला कहेगा, हम मादून खड़े हों। एक जत्था उठेगा, उनके लिए झंडा गड़ा जाएगा, वे जन्नत में दाखिल होंगे। पूछा गया, हम मादून कौन? बोले, जो सुख दुख में हर हालात में अल्लाह का शुक्र करते हैं। रसूल मोहम्मद ने कहा कि प्रशंसा रहमान का वस्त्र है। अल्लाह ने सब्र वालों के बारे में कहा, उनका घर दारुस्सलाम है। जब वे उसमें प्रवेश करेंगे तो उन्हें शुक्र की प्रेरणा दी जाएगी, यही उत्तम वचन है। इब्न मसूद, अल्लाह उनसे राज़ी हो, बोले, शुक्र आधा ईमान। नबी मोहम्मद, उन पर शांति हो, ने कहा, सबसे उत्तम जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह और सबसे उत्तम दुआ अल्हम्दुलिल्लाह ही है। उन्होंने, उन पर शांति और रहमत हो, कहा कि कोई जिक्र उतना नहीं बढ़ता जितना अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ता है। अल्लाह की प्रशंसा है जिसने हमें राह दी और हम पर एहसान किया। हम उससे दुआ करते हैं कि नेमत पूरी, मुकम्मल और हमेशा रहे, और दुनिया व आखिरत में समग्र आफियत मिले। बातों, कामों, दिलों में, जाहिर व बातिन, भीतर बाहर, उसकी उदारता और फजल से, और वही हमें राह दिखाई। हम न संभलते अगर उसने न दिखाया। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि मौलाना मोहम्मद पर सलात व सलाम भेजे, जैसा उसने आदेश दिया, जितना वह हकदार है। महिमा तेरी, प्रशंसा तेरी, ए अल्लाह, मानता तेरे सिवा ईश्वर नहीं, क्षमा चाहता, तौबा कर, आमीन। इसके लेखक ने कहा, अल्लाह उसे माफ़ करे और हमें उससे लाभान्वित करे। मैंने इस व्याख्या का संकलन और तालीफ शनिवार शव्वाल की 7 तारीख हिजरत नबी के 124वें वर्ष में पूरा किया। उन पर शांति और आशीर्वाद, ये अल्लाह उनके प्यार से फ़ायदा दे, हमें उनमें ही मिला दे, आमीन। निस्संदेह तू सर्वशक्तिमान है, तेरे सिवा कोई ईश्वर नहीं। हे रब, तुझ पर भरोसा किया, तेरी ओर लौटे और तेरी ओर ठिकाना है। अल्लाह हमारे सरदार मोहम्मद, उनके परिवार व साथियों पर दुरूद सलाम भेजे। 323 साल पहले उन्होंने किताब लिखना समाप्त किया
और उसका लाभ विभिन्न देशों और इलाकों में फैल गया। और उन्होंने इसके साथ इमाम अल-हद्दाद की अलैनिया कविता की व्याख्या की और इसमें बहुत सारा ज्ञान और विज्ञान शामिल था। तो अल्लाह उन्हें हमारी ओर से पुरस्कृत करे। हमारे गुरु अब्दुल्ला बिन हद्दाद, इमाम हबीब, हमारे गुरु अहमद बिन जैन बिन अली अल हबशी, सवाब उनके बुजुर्गों, मशाइख और शागिर्दों तक पहुँचे। आमीन। अल्लाह हमें लाभ दे, उठाए, दुआ कबूल करे, हमें जोड़े, रजब शाबान में बरकत दे, रमज़ान तक पहुँचाए, रोज़ा और क़ियाम में मदद करे, गुनाहों से बचाए, आफात, अजियत, कर्ब दूर करे, ज़ाहिर बातिन में उम्मत के दिल राहत दे, हज़रत नबी मोहम्मद की हजूरी को पहुँचे। दुरूद फातिहा। किताब तौजीह नबी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने तौजीह नबी में कहा और पूछा, सूरह अब्सा में हद द्वारा नबी पर की फटकार का रहस्य क्या है? तो मेरे सरदार ने कहा, आपने कहा, अल्लाह की तरफ से अपने नबी पर शफकत फटकार के रूप में आई। तो जो समझदार नहीं थे उन्होंने उसे महज फटकार समझ लिया। जहाँ तक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्वारा इसे फटकार कहना है तो यह शिष्टाचार के अनुसार है। यह अहबाब के बीच संबोधन का तरीका है जिस पर इस रूप में शफकत की जाए। वह कहे, तुमने मुझे अदब सिखाया, तुमने मुझे अदब सिखाया। यह प्रेमियों का आपसी संबोधन है जैसा कि समझ की मांग है और यह उनके बीच जाना पहचाना है। आपसे पूछा गया, कुरान की समझ की कमजोरी हम कैसे दूर करें? तो आपने कहा, कुरान की समझ में कमजोरी का कारण केवल चिंतन की कमी या गुनाहों से दिल का मैला होना है। जब दिल गुनाहों की मैल से साफ हो जाता है और कुरान पर चिंतन किया जाता है तो उसके अर्थ खुल जाते हैं। हमारे लिए कुरान के अर्थ खोल दे और हमें उन लोगों में से बना दे जो इसे याद रखते हैं, इसे समझते हैं और इसके रहस्यों से वाकिफ़ हैं। ऐ सबसे ज़्यादा रहम करने वाले। साफ दिलों वाले लोग पाते हैं कि कुरान की हर सूरत में, पल की हर आयत में, पल की हर शब्द में, पल की हर अक्षर में बहुत से अर्थ है जो मार्गदर्शन करते हैं, पहुंचाते हैं, करीब लाते हैं, समझ को बढ़ाते हैं और सीने को खोलते हैं। इसका तरीका दिल को पाक करना, पूरी तरह से मुतवज्जे होना और अल्लाह के कलाम के मानी पर अच्छी तरह गौर करना है। और सूरह अब्बस की तशरीह हबीब दुरूस बिन उमर अल हबशी में की है। उन्होंने कहा, जब हमारे सरदार मखदूम आए उस समय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों से बात कर रहे थे। कुछ मुशरिकों को ईमान की दावत दे रहे थे इस उम्मीद में कि वे इस्लाम कबूल कर लें और उनके पीछे उनके लोग भी इस्लाम कबूल कर लें। अब बात करने लगा तो उन्होंने उससे मुंह फेर लिया और कौम से बात करते रहे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर नाजिल किया कि उनका महान चरित्र शिखर पर पहुंच गया है, क्योंकि इंसान तो स्वभावतः उन्हीं की ओर रुख करता है जो उसे मानते और उसका सम्मान करते हैं, न कि इनकार करने वालों और झुठलाने वालों की ओर। इब्न मक्तूम की तरह यह मानवीय स्वभाव है कि वह उसकी ओर मुड़ता है जो उसका सम्मान करता है, उसे बड़ा समझता है, उससे प्यार करता है और उससे लाभ लेता है, और घमंडी और अभिमानी लोगों से दूर भागता है और उनसे मुंह फेर लेता है। अपनी उत्सुकता और दया में उन्होंने दया और करुणा के साथ इन लोगों का रुख किया और इस जवाब को टाल दिया ताकि उसे यह सिखाया जा सके कि उचित समय पर और सवाल के समय पूछना चाहिए और बात को बीच में नहीं काटना चाहिए। तो अल्लाह ने उद्देश्य बताया और कहा, उसने त्योरियां चढ़ाई और मुंह फेर लिया क्योंकि उसके पास अंधा आया, और यह स्वभाव के अनुरूप नहीं है, क्योंकि स्वभाव यह है कि आप उसकी ओर मुड़े। कहा, और तुम्हें क्या पता, शायद वह पाक हो जाए, इस साल पाकीज़गी हासिल करे, तुम पर ईमान लाए और सीखे कि कैसे बात करनी है और क्या अदब है, या वह नसीहत हासिल करे और नसीहत उसे फ़ायदा दे। जो अपने को बेनियाज समझता है तुम उसकी ओर ध्यान देते हो, और यह स्वभाव के विपरीत है, लेकिन यह हमारे बंदों के लिए तुम्हारी उत्सुकता और अल्लाह का पैगाम पहुंचाने की तज़ीम के कारण है। और तुम पर कोई जिम्मेदारी नहीं अगर वह पाक ना हो, और तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता और उसकी तबाही से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हमने तुम्हारे दिल में जो रहमत डाली है उसकी वजह से तुम इस तरह उनकी ओर मुड़ते हो, उनकी झुठलाने, तुम्हारे खिलाफ उनकी बद्दुआओं और उनके इल्जामों को सहते हो, और इसके बावजूद उनकी हिदायत के लिए उत्सुक रहते हो। और जो तुम्हारे पास दौड़ता हुआ आया और वह डर रहा था
तो तुम उससे कुछ देर के लिए बेखबर हो गए। इन लोगों की वजह से उसका जवाब और उससे बातचीत टाल दी। हरगिज नहीं, यह तो एक नसीहत है। कहा, तुम्हारा यह रास्ता एक महान रास्ता है, और यह एक नसीहत है। जो चाहे इसे याद रखे। यह सम्मानित पन्नों में है, जो महान फरिश्तों के पन्नों में दर्ज है। अल्लाह हमें भलाई की पैरवी नसीब करे। वह हमें उन ज्ञान, मारिफत और रहस्यों से न दे जो उसने आरिफीन और सालिहीन के दिलों में, सहाबा, ताबीन और एहसान के साथ उनके पीछे आने वालों में बिखेरे हैं। और अल्लाह हमारे प्यारे मुस्तफ़ा ने जो बयान किया उसमें अल्लाह से समझने के हमारे हिस्से की कोताही माफ़ कर दे। ज़ाहिरी बातिनी नीयत से अल-फातिहा हज़ूर मोहम्मद, अल्लाह दरूद सलाम बरकत भेजे। उन पर सलाम बरकत फातिहा। आमीन। कबूल फरमा। हे अल्लाह, दुरूद और सलाम भेज। ए रब, हमें अपने सिखाए से लाभ दे। वही तू ही हमारे लिए न है। हमें, हमारे घर वालों और रिश्तेदारों को दीन की समझ दे। हमारे मुल्क के लोगों समेत स्त्री पुरुष सबको। मेरे रब, हमें और उन्हें उन बातों और कर्मों की तौफीक दे जो तू पसंद करे। अपने करम